अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान जिंदाबाद। अमेरिका में क्या हो रहा है, सबसे बड़ा मसला ये है, हम आए रोज़ देख रहे हैं जी, अमेरिका में सबसे ज़्यादा जो है इंतखाबात को कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश की जा रही है। जब इंतखाबात हुए तो उसके बाद से बराक ओबामा की पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले जो बाइडेन जो थे वो विनर बनकर सामने आए, और उसके बाद जो डोनाल्ड ट्रंप थे मौजूदा सदर, उनकी जानिब से वाज़ेह इनकार कर दिया गया। उनकी जानिब से कहा गया कि जी वो वाज़ेह अक्सरियत रखते हैं और वो ही इस मुल्क के जो हैं वो सदर रहेंगे। तो उसके बाद से उनके जो हामी थे उनकी जानिब से भी, और जो बाइडन के हामी थे उनके दरमियान भी काफ़ी ज़्यादा हमने देखा बहस व तकरार का जो सिलसिला था शुरू हो चुका था। इसके बाद आज जो है FBI की जानिब से, जो कि अमेरिकन एजेंसी है, उनकी जानिब से एक जो अलर्ट है वो जारी किया गया है, जिसमें ये बताया गया है कि जी जो बाइडन की जो हलफ बर्दारी है उससे कबल मुसल्लह मुजाहरों का खदशा है, और उस दिन भी जो है वो मुसल्लह जो मुजाहरे हैं वो हो सकते हैं। हमें याद है कि गुज़श्ता बुध को जब जो नए मुंतखब होने वाले अमेरिकी सदर थे उनकी जीत के हवाले से जो कांग्रेस थी उसकी जानिब से तौसीक दी जा रही थी, और उसी दौरान जो डोनाल्ड ट्रंप के हामी हैं उनकी जानिब से हल्ला बोल दिया गया, जी हमला कर दिया गया कांग्रेस पर, जिसके नतीजे में 5 अफराद बताए जा रहे थे जो कि हलाक हो गए थे, जिनमें एक पुलिस एहलकार भी शामिल था। अब उसके बाद से इस यकीनन उम्मीद का और ख़दशे का इजहार किया जा रहा है कि दोबारा से जो डोनाल्ड ट्रंप के हामी हैं वो उठ खड़े होंगे, और उनकी जानिब से कोशिश की जाएगी कि 20 जनवरी को होने वाली जो बाइडन की तकरीब हल्फ बर्दारी है उसको रोका जाए। इस हवाले से जो FBI है उसकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि शिद्दत पसंदों का जो हमला है उसके मुमकिन तौर पर ख़तरात जो हैं वो मौजूद हैं, और उनकी जानिब से ये भी कहा गया है कि जो हल्फ बर्दारी है उस तक ये जो शिद्दत पसंदों के हमले हैं वो जारी रह सकते हैं, और उसके बाद भी इनका जो सिलसिला है वो जारी रह सकता है। उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर एक ख़त लिखा गया है जिसमें ये बताया गया है कि कुछ ग्रुप ऐसे हैं और जो इक़्तिदार का इंतकाल है उसको कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, और उनकी जानिब से जो मुजरमाना सरगर्मियाँ हैं उसमें हिस्सा लिया जा सकता है और तशद्दुद को हवा दी जा सकती है। इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि कुछ सरकारी इमारतों को भी निशाना बनाया जा सकता है। FBI की जानिब से ये भी कहा गया है कि कुछ मखसूस अफराद हैं जिनके हवाले से खुफिया इत्तलात मौजूद हैं जो कि कानून नाफिज करने वाले इदारों को चैलेंज कर सकते हैं, और ये भी बताया गया है कि हमारी जो तवज्जो है वो जो पुरअमन मुजाहरीन थे उनसे हटकर जो तशद्दुद का हवा देने वाले मुजाहरीन थे उन पर ज़्यादा रही, और इनमें बहुत से अफराद ऐसे थे जिनकी जानिब से अमला को जो है वो नुकसान पहुँचाया गया, शहरियों को भी नुकसान पहुँचाया गया, और वहाँ पर कुछ मशकूक किस्म की जो एक्टिविटीज़ थी वो भी उनकी जानिब से की जाती रही, जिसके बाद इस खदशे का इजहार किया जा रहा है कि दोबारा से ये जो लोग हैं ये सामने आ सकते हैं। और उनकी जानिब से अलर्ट में ये भी कहा गया है कि वाशिंगटन और दीगर जो 50 रियासतें हैं उनमें मुमकिन तौर पर तशद्दुद के जो वाक़यात हैं वो पेश आने का खदशा मौजूद है, और इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि 16 जनवरी को एक मुसल्लह ग्रुप है नाम लिए बगैर, उनकी जानिब से कहा गया है कि जो कि वाशिंगटन आने की तैयारी में मशगूल नज़र आता है। उनकी जानिब से वाशिंगटन में मुख्तलिफ अमारात और मुख्तलिफ जो सरकारी इमारतें हैं, सरकारी इदारे हैं, उनमें हमलों के जो हैं ख़तरात भी मौजूद हैं। उनकी जानिब से ये कहा गया है कि अगर कांग्रेस की जानिब से 25वीं तरमीम जो कि कांग्रेस को अख्तियार देती है कि वो सदर को ज़बरदस्ती हटा सकती है, अगर जो सदर हैं वो हारने के बावजूद जो इक़्तिदार को मुंतकिल नहीं करना चाहते, तो ये कहा जा रहा है कि अगर ऐसा होता है, चूँकि हम देख रहे हैं कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनकी जानिब से अभी भी मुज़ाहमत का जो है वो इजहार किया जा रहा है। उनकी जानिब से यही कहा जा रहा है कि वो किसी सूरत जो है वो इक़्तिदार को मुंतकिल नहीं करेंगे, जिसके नतीजे में इस ऑप्शन पर भी गौर किया जा रहा है कि 25वीं तरमीम के तहत जो अख्तियारात कांग्रेस को दिए गए हैं उसके तहत उनको ओहदे से हटाया जा सकता है। अब मामला जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें यही है कि मुख्तलिफ जो सिक्योरिटी अदारे हैं उनकी जानिब से इक़दाम किए जा रहे हैं, और ये भी कहा गया है कि जो इस मामले में US सिक्योरिटी जो सर्विसेज हैं जिनमें खुसूसी तौर पर जो सीक्रेट सर्विसेज हैं
ان کو بدھ کے روز تقریب حلف برداری سے متعلق سیکیورٹی انتظامات شروع کرنے کے حوالے سے ہدایات جاری کر دی گئی ہیں، اور اس طرح یہ کام پہلے سے جو طے شدہ پروگرام ہے اس سے 6 روز قبل ہی شروع کر دیا جائے گا، کیونکہ اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ جب اس سے پہلے تقریب ہوتی ہے تو اسی دن اسے 1 دن یا 2 روز قبل جو سیکرٹ سروسز کے اہلکار ہوتے ہیں ان کو تعینات کیا جاتا ہے، لیکن ابھی چونکہ خدشات موجود ہیں کچھ مسلح افراد کی جانب سے حملہ کیا جا سکتا ہے، تو 6 روز قبل ہی ان کو بلایا جائے گا مختلف ریاستوں سے بڑی تعداد میں، اور اضافی نفری کو جو ہے طلب کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو یو ایس نیشنل گارڈ ہیں ان کو اس حوالے سے بتایا گیا تھا کہ جو 15,000 اہلکار ہیں ان کو اجازت دی گئی ہے، وہ 20 جنوری کو نو منتخب صدر جو بائیڈن کی تقریب علم برداری کے لیے سیکیورٹی اقدامات میں مدد فراہم کریں گے۔ مخصوص یہ سیکیورٹی ایجنسی ہوتی ہے نیشنل گارڈز، جن کو بالکل سینسٹیو حالات میں ہی طلب کیا جاتا ہے، لیکن چونکہ حالات اس قدر جو ہیں وہ نازک بتائے جاتے ہیں کہ ان کی بڑی نفری جو ہے ان کو طلب کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ نیشنل گارڈ کے جو عہدیدار ہیں ان کو 6 ریاستوں سے 6200 اہلکاروں کو واشنگٹن بھیجنے کے حوالے سے بھی جو ہے درخواست دی گئی ہے، اور اس حوالے سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو گزشتہ بدھ ہم نے دیکھا جو تمام تر معاملات ہوئے اس کی وجہ سے تمام تر یہ سیکیورٹی انتظامات کیے جا رہے ہیں، اور یہ بھی اس میں کہا جا رہا ہے کہ نیشنل گارڈ کی جو صدارتی حلف برداری کی تقریب میں معاونت ہوگی اس کی تاریخ طے شدہ ہے۔ 2016 میں بھی جب صدر ٹرمپ کی حلف برداری کی تقریب ہوئی تھی تو نیشنل گارڈ کے 8,000 جو اہلکار تھے وہ تعینات تھے، لیکن اس بار جو تعداد ہے وہ کافی زیادہ تعداد بتائی جاتی ہے، 15,000 کے قریب نیشنل گارڈ کے جو اہلکار ہوں گے ان کو تعینات کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ایف بی آئی ہے ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو یو ایس نیشنل پارک سروس ہے اس نے بھی تشدد کا حوالہ دیتے ہوئے پیر کو اعلان کیا ہے کہ وہ واشنگٹن جو مونومنٹ ہے اس کو 11 جنوری سے ہی تقریب حلف برداری تک بند کر دیں گے، کیونکہ وہاں پر بڑی تعداد میں شہری آتے ہیں، اور انہی شہریوں میں سے کچھ افراد جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حامی ہیں ان کی جانب سے کسی بھی قسم کی متوقع طور پر جو ہے وہ پرتشدد ایکٹیویٹی کی جا سکتی ہے۔ تو اس حوالے سے اس تمام تر سرکاری املاک کو اور سرکاری جو یادگاریں ہیں ان کو بھی بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ نیشنل پارک سروسز جو ہیں ان کے مطابق جو نیشنل مال اور اس سے ملحقہ سڑکیں ہیں ان کو بھی آئندہ چند روز میں بند کیا جا سکتا ہے۔ یہ انتہائی اہم دن ہے امریکن ہسٹری میں، جب ایک مخصوص پارٹی کے جو حامی تھے ان کی جانب سے کانگریس پر حملہ کیا گیا، اور کانگریس میں جو نو منتخب صدر تھے ان کی توثیق کے حوالے سے کانگریس کی جانب سے ایک جو وہاں پر موجود نمائندگان تھے ان کی جانب سے ایک بڑی رسپیکٹیبل تقریب کا انعقاد کیا جا رہا تھا۔ اس حملے کے دوران 5 افراد کے حوالے سے یہ بھی بتایا گیا ہے جو کہ جاں بحق ہو چکے ہیں، جن میں پولیس اہلکار بھی شامل ہیں، اور ابھی جو ہے اس میں جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جو ہنگامی حالات ہیں اس کا نفاذ بھی کر دیا گیا ہے۔ صدر ٹرمپ کی جو ہے یقیناً ان کے اختیارات ہیں بطور صدر، لیکن ان کی جانب سے جو ہے وہ ہنگامی حالات کے نفاذ کے حوالے سے جو حکم نامہ ہے اس پر دستخط کر دیے گئے ہیں، جس کے بعد جو تقریب حلف برداری ہوگی وہ تو ہوگی ہی، لیکن اس کے 4 روز بعد تک بھی یہ جو ہنگامی حالات ہیں ان پر جو ہے وہ عمل درآمد ہوتا رہے گا۔ اس کے تحت ہی تمام تر کارروائیاں ہوتی رہیں گی۔ گزشتہ بدھ کو ہوئے ہوئے جو ڈونلڈ ٹرمپ کے حامی تھے ان کی جانب سے کانگریس پر حملے کے بعد دنیا بھر میں امریکی جو حکومت ہے اس کا مذاق بنا۔ وہ تمام تر ممالک جو کہ امریکہ کی جانب سے جن پر امریکہ نے حملے بھی کیے، امریکہ کی وہاں پر انویژن بھی تھی وہاں پر، اور اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کے جو دوست ممالک تھے وہاں پر بھی امریکی جو سیاستدان ہیں، امریکی عوام کا اس قدر رویہ سامنے آیا اس کا بھی مذاق بنا، جس کے بعد آج خصوصاً جو ایوان نمائندگان تھا امریکی ان کی جانب سے ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف دوسری بار جو ہے وہ قرارداد مواخذے کے لیے پیش کی گئی، جس میں یہ بھی کہا گیا کہ موجودہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ خطرہ ہیں امریکی آئین، اس کے ساتھ ساتھ جمہوریت اور قومی سلامتی کے لیے۔ ان کو فی الفور اپنے عہدے سے ریزائن کرنا چاہیے، اپنے عہدے سے چھٹی کر گھر چلے جانا چاہیے، جس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوبارہ سے امریکی ایوان نمائندگان میں جو
अमरीकी सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, उनको मुआवजे की करारदाद का सामना है, लेकिन अगर उनको इस करारदाद के थ्रू घर भेजा जाता है तो दोबारा से जो मुजाहरे हैं, पुरतशद्दुद मुजाहरे कहा जा सकता है, वो फूटने का खदशा है, शुरू होने का खदशा है, क्योंकि इस हवाले से FBI पहले ही आगाह कर चुकी है हुकूमत को कि अगर अमरीकी सदर को ज़बरदस्ती घर भेजा जाता है तो दोबारा से जो पुरतशद्दुद अवाम है, पुरतशद्दुद कारकुनान और मुसल्लिक गिरोह जो कि इस तमाम सूरत-ए-हाल का फ़ायदा उठाना चाहते हैं, वो अमरीकी कांग्रेस, इसके साथ साथ अमरीकी अमलाक और जो सरकारी इमारतें हैं उन पर हमले कर सकते हैं। अब देखना यह है कि क्या जो 20 जनवरी को होने वाली जो बाइडन की तकरीबन बर्दारी है वो अमन और सुकून के साथ हो पाती है, या दोबारा से गुज़श्ता होने वाले जो वाक़यात हैं उनको जो रिपीट किया जाता है और जो डोनाल्ड ट्रंप के हामी हैं वो दोबारा से इस तकरीबन बर्दारी को रोकने की कोशिश करते हैं। अपने दोस्त मोहम्मद नासिर भट्ट को दीजिए इजाज़त।